अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं संजाक इस्माइल सरदारान के साथ मौजूद होता है। एक सरदार उससे कहता है सुल्तान महमूद पहले वाले सुल्तानों जैसा नहीं है, वो कुस्तुनतुनिया लिए बगैर वापस नहीं जाएगा। तो इस्माइल कहता है कैसे उन जैसा नहीं है, खुद को बेवकूफ ना बनाओ। करामान यूं बड़े किले को हवाले करके लूटने वाला जानिसरी के तलवारों के नीचे से गुजरने वाला, क्या वो सुल्तान महमूद ही नहीं था? हमने ऐसा क्या देखा जो उसे पहले वालों जैसा ना कहें? तो दूसरा सरदार कहता है तौबा तौबा, ये कैसी गुफ्तगू है, दीवारों के भी कान होते हैं। मगर इस्माइल कहता है क्या मैं कुछ कहने से डरता हूँ? क्या सुल्तान तुमसे पूछता है कि अपने सिपाहियों को क्या खिलाओगे और क्या पहनाओगे? लेकिन जब माले गनीमत के बगैर शहर का मुआवजा करने की बात आती है तो हम सबसे पहले पुकारे जाते हैं। तो एक सरदार कहता है अपनी ज़बान से जहर मत उगलो। तो इस्माइल कहता है उस मालून शहर से हमें क्या फायदा होगा, कितने सुल्तान आए और चले गए, बताओ जरा। तो उनमें बैठा हुआ बूढ़ा सरदार कहता है क्या तुम्हें लगता है कि सुल्तान महमूद भी सिर्फ इसलिए गलती करेगा क्योंकि उन्होंने भी गलती की? जवाब में इस्माइल कहता है क्या सुल्तान मुराद ने नहीं की? क्या उसने भी अपने ऊपर भरोसा करके फौज को तहस नहस नहीं किया? उसकी बातें सुनकर दूसरा सरदार कहता है मोहतात हो जाओ, ये ना कहना कि बताया नहीं। मगर इस्माइल कहता है मैं ये सब इसलिए कह रहा हूँ कि हमें सुल्तान के सामने पेश होना चाहिए। वो मुहासरे से पहले हमारी मुखालफत मोल नहीं ले सकता। जैसे तैसे करके वो रिवायात का पास रखेगा। जब हर कोई कहेगा कि ये ठीक है तो फिर सुल्तान का जो हुक्म सर आंखों पर। इस्माइल की बातों से सरदारान बिल्कुल भी मुतमईन नजर नहीं आते। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कुस्तुनतुनिया में उमर और खान से कहता है सुल्तान जो कुछ हुआ वो मुझे परेशान करता है। सल्तोक कैसे मुस्तफा के हाथों से बच निकला? जवाब में और खान कहता है वो सल्तोक अजदेह जैसा आदमी है, उसे आसानी से काबू नहीं किया जा सकता। तुम ये सोचकर मुस्तफा से बुग़्ज़ छोड़ दो। चंद दिनों बाद मेरे ज़ेर साया काम करने वाले वज़रा तुम लोग ही होगे। मैं तुम्हें मुत्तहिद देखना चाहता हूँ। मुस्तफा को इस नजर से देखो। कुस्तुनतुनिया में नादिया कमरे में मौजूद सोना इकट्ठा कर रही होती है कि इस लम्हे मीनातो वहाँ आता है और ये मंजर देखकर सोना उससे ले लेता है। फिर कहता है तुम ये सोना कैसे हासिल कर सकती हो बेटी? तो नादिया कहती है जब शहंशाह को हकीकत मालूम हो जाएगी तो वो हमसे सब कुछ छीन लेगा। मीनातो कहता है मगर अब अमीर होने की परवाह किसको है? अगर शहंशाह ने सच जान लिया तो हम अपनी जान से भी हाथ धो बैठेंगे। डरो नहीं, नुतरस हमें फौरन नहीं बेचेगा क्योंकि वो हमें इस्तेमाल करना चाहेगा। नादिया पूछती है हम क्या करेंगे? तो मीनातो कहता है हम ताजिर हैं बेटी, ताजिर। हम बेच कर ही कमाते हैं, अपने दुश्मन के दुश्मन को दोस्त बनाकर, और वो है जुस्तुनियानी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जानिसरी महल में सिपाही मशक़ें कर रहे होते हैं। इसलिए में अतमाजा वहाँ आता है। सिपाही उसे पूछता है खैर है अतमाजा, तुम्हारा यहाँ क्या काम? तो अतमाजा कहता है मुझे जानदाली खलील पाशा ने भेजा है। जाहिर है तुम्हें खबर नहीं है आगा, सुल्तान महमूद खान ने तुम में से एक दस्ते को गुलाटा भेजने का फैसला किया है। मैं ये जानने आया हूँ कि दुगान ने किस शरीफ आदमी का इंतखाब किया है। जवाब में एक सिपाही कहता है जानिसरी का मुकाम पाए तख्त है, तो गलाटा में हम क्या करेंगे? आत्माजा कहता है ये मेरा काम नहीं है, जाहिर है कि तुम नहीं जानते, मैं बाद में आता हूँ। आत्माजा के जाने के बाद वो सिपाही याकूब से पूछता है याकूब आगा ये क्या है? तो याकूब कहता है हुक्म दिए जाते हैं और जानिसरी तामील करते हैं, क्या रिवायात हमें ये नहीं सिखाती आगा? मगर वो सिपाही कहता है क्या काफरों की सरजमीन पर बेबसी से मौत का इंतजार करना जानिसरी को जचता है? उन्होंने हमें क्या हमारी असलियत नहीं दिखाई थी जब हम छोटे थे? तो अब ऐसा क्या हुआ कि पाए तख्त से निकल कर वहाँ पहुँचने वाला दुगान गुस्से से कहता है हैदर बकवास बंद करो, रुको ताकि अपने नाम का लकब शेर दागदार ना हो। हैदर कहता है जब से उजाक में खलील आया है बहुत कुछ हो गया है आगा, क्या आपने ऐसा नहीं कहा था कि जानिसरी पायतख्त से नहीं निकल सकते? जवाबन दुगान कहता है मैंने कहा था, लेकिन लोहे को लोहा काटता है, बात को तूल देने की जरूरत नहीं है। याकूब कहता है मेरा खून और मेरी जान आपके रास्ते पर कुर्बान आगा, आपकी बात को टालने से अच्छा है कि मेरी लाश ताबूत की नजर हो जाए। ये सुनकर दुगान कहता है मेरे बहादुर शेर दिल याकूब, क्या तुम्हें यकीन है? तो याकूब कहता है हालात साजगार नहीं है, ये मुश्किल है, हम 40 बार भी इस्माइल बन सकते हैं मगर इतना काफी है कि आप एक बार इब्राहिम बन जाएं। ये कहते साथ ही वो दुगान के हाथ का बोसा लेता है तो दुगान उसे गले लगा लेता है। फिर उससे कहता है तुम्हारी तलवार तेज और खिजर तुम्हारा साथी हो। कुस्तुनतुनिया में ऐना थियोडोरा से कहती है मैंने आपका कमरा तैयार कर दिया है, आपको सिर्फ इतना करना है कि कोई भी चीज अगर जरूरत हो तो खादिम के जरिए मुझे इतला कर देनी है। थियोडोरा उसका शुक्रिया अदा करती है तो ऐना कमरे से निकलने के बाद आगे बढ़ती है। आगे बढ़ते बढ़ते उसका सामना जुस्तुनियानी से होता है। काफी देर एक दूसरे को देखने के बाद वो आगे बढ़ जाते हैं। अदरनी में सुल्तान अपने बच्चों के साथ मौजूद होते हैं और उनके दोनों बच्चे तंदुरुस्त दिखाई देते हैं। मेज पर तीर पड़े हुए देखकर बायज़ीद कहता है क्या हम तीरंदाजी की मशक करेंगे? तो सुल्तान कहते हैं अभी नहीं, किसी और वक्त, अभी इन तीरों के यहाँ होने का मकसद कुछ और है। बायज़ीद पूछता है ये यहाँ क्यों रखे हैं? तो सुल्तान कहते हैं हर शहजादा जिसका खून बहता है उसे ओगोज रिवायात याद दिलाने के लिए। तुमने अपने भाई को पानी पिलाया, उसे सख्त खांसी आने लगी, ये इस बात की इलामत है कि तुम्हारे अंदर की चिंगारी अंगारे और शोलों में बदल
بدل گئی ہے۔ تمہارے آباء و اجداد سے لے کر آج تک کے تمام احساسات ہم جیسے معزز لوگوں کی اولاد میں موجود ہیں۔ بایزید کہتا ہے مگر میں مصطفیٰ کو تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا۔ سلطان کہتے ہیں میں جانتا ہوں، پھر بھی اس سے پہلے کہ حالات بہت خراب ہو جائیں ہم اس پہ کام کریں تو بہتر ہے۔ پھر ایک تیر کو توڑتے ہوئے کہتے ہیں دیکھو کتنی آسانی سے ٹوٹ گیا۔ پھر 2 تیر اٹھاتے ہوئے کہتے ہیں لیکن 2 تیروں کو توڑنا زیادہ مشکل ہے۔ یہ دیکھ کر بایزید کہتا ہے مگر 3 تیروں کو توڑنا مزید مشکل ہوگا، ہے نا بابا؟ سلطان اس سے کہتے ہیں ماشاءاللہ میرے عقل مند بیٹے، تو پھر اب 3 تیر توڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہارے لیے تمہارا بھائی مصطفیٰ اور مصطفیٰ کے لیے تم اس تیر کی مانند ہو۔ ایک ساتھ کھڑے ہوگے تو کوئی بھی تمہیں آسانی سے نہیں توڑ پائے گا، لیکن اگر الگ ہوتے ہو تو یہ وہ وقت ہوگا جب تمہاری حالت قابل رحم ہوگی۔ یہ سن کر بایزید کہتا ہے اگر میری ماں بھی میرے ساتھ ہوتی تو کیا میں اور زیادہ مضبوط نہ ہوتا بابا؟ سلطان کے پاس جواب نہ ہونے پر وہ کہتے ہیں دیکھو تمہارا بھائی تمہیں دیکھ رہا ہے، چلو اس کے پاس جاؤ۔ قسطنطنیہ میں دیمیتری تھیوڈورا کے پاس آتا ہے اور اس سے کہتا ہے کھانا نہیں کھاؤ گی تو کمزور پڑ جاؤ گی۔ جواباً تھیوڈورا کہتی ہے اس شیطان کی طرف سے پیش کیا گیا کچھ بھی نہیں کھاؤں گی۔ دیمیتری پوچھتا ہے کس کی طرف سے؟ کون شیطان؟ تو تھیوڈورا کہتی ہے قسطنطینوس کی طرف سے۔ ہمارے بیٹے کا قاتل صرف محمد نہیں ہے، تمہیں محمد کو دشمن بنانے والا قسطنطینوس ہے۔ دیمیتری کہتا ہے مجھے اپنے بیٹے کا بدلہ لینے کے لیے اس کی ضرورت ہے۔ تھیوڈورا اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتی ہے مگر مجھے صرف تمہاری ضرورت ہے۔ لعنت ہے اس گندے محل پر، ان نہ ختم ہونے والی جنگوں پر، ان سب پر لعنت ہو۔ دیمیتری پوچھتا ہے کیا چاہتی ہو؟ میں کیا کروں؟ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں میں ہر چیز سے دستبردار ہو جاؤں؟ تو تھیوڈورا کہتی ہے یہاں سے چلتے ہیں، موریا لوٹ جاتے ہیں، سب کچھ نئے سرے سے شروع کریں گے ورنہ یہ درد کبھی ختم نہیں ہوگا۔ یہ سن کر دیمیتری کہتا ہے میں اس کے بارے میں سوچوں گا۔ تھیوڈورا غصے سے کہتی ہے کیا سوچو گے؟ سوچنے کے لیے ہے ہی کیا، میں اب تمہارے مرنے کا انتظار کرتے ہوئے نہیں جینا چاہتی۔ دیمیتری کہتا ہے تم جب مجھ سے شادی کرنے پر راضی ہوئی تھی تب تمہیں اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے تھا۔ تھیوڈورا کہتی ہے اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تمہاری وجہ سے میں اپنے بیٹے کو کھو دوں گی۔ دیمیتری اس کی بات کاٹتے ہوئے کہتا ہے وہ صرف تمہارا بیٹا نہیں تھا، میرا بھی بیٹا تھا۔ یہ کہتے ساتھ ہی دیمیتری غصے میں چلا جاتا ہے۔ ادھر اسماعیل چوغے کو دیکھتے ہوئے سپاہی سے کہتا ہے سلطانی علامات، جب بھی سلطان ہمیں اپنے سائے میں جمع کرتا ہے ہر سنجاق سردار اپنی علامات کے ساتھ آتا ہے۔ میرے چچا صاحبان محمد چلیبی کے پیچھے صف باندھے ہوئے تھے، انہوں نے انہیں تخت تک پہنچانے میں بہت مدد کی۔ اس کے بدلے میں سلطان نے میرے خاندان کو سلطانی علامات میں سب سے باوقار چادر دے کر ہمارے خاندان کی عزت کو بڑھایا۔ یہ چادر اب تک سلطان کی خواہش کی تکمیل کے لیے تھی، لیکن اب کے بعد یہ ہماری خواہش کی تکمیل کے لیے استعمال ہوگی۔ یہ کہتے ساتھ وہ اس چادر سے بنا ہوا چوغا سپاہی کو دے دیتا ہے اور ایک زہر کی شیشی کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے تم یہ زہر اس چوغے پر ڈالو جو ہم اسے دیں گے، لیکن تمہیں اسے صحیح وقت پر استعمال کرنا ہوگا تاکہ اس کا اثر ختم نہ ہو۔ تم اسے اس وقت تک لگاؤ گے جب تک کہ محمد کی سان سے ختم نہ ہو جائے، اور اس کے بعد تخت اصل مالک اورحان کا ہوگا۔ قسطنطنیہ میں سپاہی کا معائنہ کرنے کے بعد باہر اپنے ساتھی کے پاس آتا ہے۔ اندر مصطفیٰ ایک دم سے اپنی آنکھیں کھول لیتا ہے اور اٹھ کر ان کی باتیں سننے لگ جاتا ہے۔ ایک سپاہی دوسرے سے کہتا ہے بس وقت بہت کم رہ گیا ہے، جلد یہ جلاوطنی ختم ہو جائے گی، تب ہم اپنے سلطان اورحان کے ساتھ ہوں گے سلطنت عثمانیہ میں اعلیٰ ترین عہدوں پر۔ دوسرا پوچھتا ہے یہ کیسے ہوگا؟ تو وہ سپاہی کہتا ہے تم کچھ نہیں جانتے، کیا تمہیں یاد نہیں کہ یہاں آنے والے بڑے فوجی دستوں میں اسماعیل بھی تھا؟ میں نے ہمارے سلطان اورحان سے سنا ہے کہ وہ محمد کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گیا۔ مجلس شورا جلد منعقد ہوگی، اس مجلس میں محمد زہر آلود کفتان پہنے گا۔ یہ سنتے ساتھ ہی مصطفیٰ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ دوسرا پوچھتا ہے کیا تمہیں لگتا ہے کہ وہ ایسا کر سکے گا؟ تو اس کا ساتھی کہتا ہے کیا تم اسماعیل کو نہیں جانتے؟ وہ بیان بازی میں بہت ماہر ہے، وہ یہ آسانی سے کر لے گا۔ کسی کو آتا ہوا دیکھ کر مصطفیٰ پھر سے جا کر لیٹ جاتا ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں نوٹیفیکیشن بیل کو لازمی دبا دیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔